अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। दोस्तों, पाकिस्तान के बाद भारत का नेपाल के साथ पंगा। भारत की नेपाल के साथ भी बदमाशी शुरू हो गई। मुतनाज़े इलाके में सड़क तामीर। पाकिस्तान और नेपाल ने भारत पर हमले का ऐलान कर दिया। पूरे काठमांडू में भारतीय सफारतखाने के बाहर एहतजाज, तोड़ फोड़ शुरू कर दी। वीडियो के दूसरे टॉपिक में हम आपको बताएंगे ईरानी फौज ने अपनी ही फौज पर क्रूज मिसाइल चला दिए। मुतअद्दिद और सीनियर तरीन अफसरान समेत कितने फौजी मारे गए, ईरान में क़यामत बर्पा हो गई। वीडियो के तीसरे टॉपिक में हम आपको बताएंगे कोरोना वायरस चीन पर एक और संगीन इल्ज़ाम लग गया। बीजिंग हुकूमत ने अमेरिकी इक़दाम को गैर इखलाकी हरकत करार दे दिया। वीडियो के नेक्स्ट टॉपिक में हम आपको बताएंगे कश्मीरी पाकिस्तान के साथ जाना चाहें तो दुनिया की कोई ताकत उन्हें नहीं रोक सकती। भारत के अटूट अंग कहलाने वाले के नारे खाक में मिल गए। महात्मा गांधी का 73 साल पुराना ऑडियो क्लिप मंजरे आम पर आ गया। भारत के बानी ने कश्मीरियों से मुतल्लिक मजीद कहा था, जानेंगे इस रिपोर्ट में। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश करता हूं कि हमारी वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। दोस्तों, भारत का पाकिस्तान के बाद नेपाल से पंगा। भारत की नेपाल के साथ बदमाशी शुरू हो गई। मुतनाज़े इलाके में सड़क की तामीर का ऐलान। नेपाल आग बगोला हो गया। पाकिस्तान ने नेपाल की मदद का ऐलान कर दिया। नेपाल ने भारत की जानिब से एक नई सड़क के इफ्तिताह पर शदीद एहतजाज रिकॉर्ड कराया है। नेपाल की फौजें भारतीय सरहद पर पहुंच चुकी हैं और कहा जा रहा है कि भारत ये सड़क नहीं बनाने देंगे। उन्होंने कहा है कि नेपाली फौज भारत की सख्त मुज़ाहिमत के लिए तैयार है। उन्होंने कहा है कि नेपाल के पास दुनिया की ऐसी फौज तैयार हो चुकी है तो भारत का मुकाबला करने के लिए तैयार बैठी है। दूसरी जानिब भारतीय सफारतखाने के बाहर एहतजाज में कई अफराद को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। भारतीय टीवी के मुताबिक नेपाली हुकूमत ने भारत की जानिब से सड़क की तामीर और उसके इफ्तिताह पर एतराज़ात उठाते हुए कहा है कि उसकी तामीर मुतनाज़े इलाके में की गई है। नेपाल को ये कतई मंजूर नहीं। नेपाल इसका मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हम वक्त तैयार है। उन्होंने कहा है कि इस सड़क का बाकायदा इफ्तिताह भारत के वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने किया और नेपाल उसी को निशाना बनाएगी। ये सड़क भारत के लिए चीनी सरहद के करीब वाक़े होने की वजह से इंतहाई अहमियत की हामिल है। मुतनाज़े इलाके से गुजरने वाली सड़क भारतीय रियासत उत्तराखंड को सरहदी मकाम धारचूला से मिलाती है। धारचूला का स्ट्रेटेजिक मकाम दरा लेपू लेक में वाक़ी है। ये दरा लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल LAC के बहुत करीब है। भारत और चीन की सरहद को लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल LAC कहा जाता है। भारतीय हुकूमत का मौक़िफ़ है कि इस सड़क की तामीर से हिंदू ज़ायरीन के नज़दीक मुक़द्दस ख्याल किए जाने वाले मकाम कैलाश और वहाँ के इंतहाई बुलंद मकाम झील मानसरोवर को मुक़द्दस समझते हैं। इस बयान में ये कहा गया है कि ये सड़क की तामीर ने कैलाश के दौरे इफ्तिताह मकाम तक पहुँचने के वक्त को भी कम कर दिया है। कैलाश के रास्ते पर वाक़े कदीमी मंदिरों को भी हिंदुओं हकीकतमंद मुतबर्रिक करार देते हैं। दर्रा लेपू लेक के दूसरे जानिब यानी जनूबी तरफ का इलाका काला पानी कहलाता है। यही काला पानी का सरहदी इलाका भारत और नेपाल के दरमियान शदीद मुतनाज़े तरीन हैसियत इख्तियार कर चुका है। नेपाली हुकूमत ने पाकिस्तान से मदद की अपील की थी। पाकिस्तान ने नेपाल की मदद का ऐलान कर दिया है।
پاکستان نے کہا ہے کہ نیپال کے ساتھ ہر ممکن مدد کی جائے گی۔ بھارت جو خطے میں دہشت گردی پھیلا رہا ہے، بھارت کا ٹائم ختم ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ نیپالی حکومت نے اپنے احتجاجی بیان میں کالا پانی اور بشمول سڑک کی تعمیر اور اس سارے مقام کو اپنا علاقہ قرار دیا ہے، اور نیپال نے بھارت سے اس علاقے میں ہر قسم کی سرگرمیوں کو فوری طور پر روک دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ کھٹمنڈو نے اپنے بیان میں واضح کیا ہے کہ سڑک کی تعمیر نیپالی اور بھارتی وزراء اعظم کے درمیان پائے جانے والی مفاہمت کے منافی ہے، اور نیپال ہر صورت اس کا جواب دینے کے لیے مکمل طور پر تیار بیٹھا ہے۔ اب ہم دوسرے ٹاپک میں بات کرنے والے ہیں ایران کے اپنے ہی فوجیوں کو نشانہ بنا ڈالا۔ خلیج عرب میں جاز کے ساحل کے قریب اتوار کے روز مشقوں کے دوران ایرانی جنگی بیڑے سے غلطی سے ایک میزائل فائر کیا گیا، جس کے نتیجے میں کم سے کم 40 ایرانی فوجی، جن میں سینئر افسران شامل ہیں، ہلاک ہو گئے ہیں۔ عرب ٹی وی کے مطابق اس وقت پیش آیا جب مشقوں کے دوران ایران کے جنگی بیڑے جماران سے کنارہ کشی کو کروز میزائل سے غلطی سے نشانہ بنایا گیا۔ میزائل لگنے سے کشتی الٹ گئی اور اس پر سوار کم سے کم 40 فوجی ہلاک ہو گئے۔ ان میں سے 18 فوجیوں کی لاشیں نکال لی گئیں۔ اس حملے کی متعدد ویڈیوز سامنے آئی ہیں، جن میں زخمیوں کی مرہم پٹی کرتے اور انہیں چابہار اسپتال منتقل کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ خیال رہے کہ ایران نے جمارہ جنگی جہاز 2010 کو پہلی بار سمندر میں اتارا تھا۔ 95 میٹر طویل اس جہاز پر جدید مواصلاتی نظام، وارفیئر سینسر اور ایک ہیلی کاپٹر لینڈنگ پلیٹ فارم بھی موجود ہے۔ خیال رہے کہ ایران میں ایسی ایک غلطی رواں سال 8 جنوری کو اس وقت ہوئی تھی جب تہران میں پاسداران انقلاب نے ایک یورانی مسافر جہاز پر میزائل مار کر تباہ کر دیا تھا، جس کے نتیجے میں اس پر سوار 176 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ اب ہم بات کرنے والے ہیں چین اور امریکہ کے بارے میں۔ امریکہ کے وفاقی ادارے تحقیقات FBI اور سائبر سیکیورٹی کے ماہرین نے یہ یقین ظاہر کیا ہے کہ چینی ہیکر کرونا وائرس کے علاج کے لیے ویکسین کی تیاری کے ضمن تحقیق چرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ امریکی میڈیا کے مطابق FBI اور داخلی سلامتی کا محکمہ دونوں چینی ہیکروں کی کوشش سے متعلق انتباہات جاری کرنے والے ہیں، جبکہ حکومتیں اور نجی فرموں میں کووڈ-19 کے علاج کے لیے ویکسین کی تیاری میں دن رات ایک کیے ہوئے ہیں۔ ہیکر اپنے حملوں میں کووڈ-19 کی ٹیسٹنگ اور علاج سے متعلق معلومات اور دانشورانہ حقوق املاک کو بھی ہدف بنا رہے ہیں۔ ان اخباری رپورٹس کے مطابق امریکی حکام نے الزام عائد کیا ہے کہ یہ ہیکر چینی حکومت سے تعلق رکھتے ہیں اور انہیں آئندہ 2-4 روز میں سرکاری طور پر خبردار کر دیا جائے گا۔ ادھر بیجنگ میں وزارت خارجہ کے ترجمان راؤلی جیان نے اس الزام کو مسترد کر دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ چین ہر طرح کے سائبر حملوں کو مسترد کرتا ہے۔ انہوں نے ایک بیان میں کہا ہے کہ اس وقت ہم کووڈ-19 کے علاج اور ویکسین کی تیاری کے عمل میں دنیا کی قیادت کر رہے ہیں۔ ایسے میں کسی ثبوت کے بغیر چین کو افواہوں اور مضحکہ خیز کہانیوں کے ذریعے ہدف بنانا انتہائی شرمناک حرکت ہے۔ اب ہم بات کرنے والے ہیں کشمیر کے بارے میں۔ بھارت لاکھ کشمیر کو اپنا اٹوٹ انگ قرار دیتا رہے، لیکن مہاتما گاندھی کا 1947 میں دیا گیا ایک بیان ہی اس کے سارے دعووں پر پانی پھیرنے کے لیے کافی ہے۔ روزنامہ جنگ کی رپورٹ کے مطابق بھارت کے بابائے قوم مہاتما گاندھی کے کشمیر سے متعلق بیان کی 73 سال پرانی ایک آڈیو کلپ منظر عام پر آئی ہے، جس نے کشمیر کے بھارت کے اٹوٹ انگ ہونے کا دعووں کو اڑا کر رکھ دیا ہے۔ مہاتما گاندھی کا یہ مبینہ آڈیو کلپ اکتوبر 1947 کو بتایا جاتا ہے، جس میں انہوں نے 2 ٹوک انداز میں کشمیر کو جبر کے ذریعے بھارت یا پاکستان میں
शामिल करने की मुखालफत की और फैसला कश्मीरियों पर छोड़ देने पर जोर दिया। महात्मा गांधी ने कहा है कि कश्मीरी पाकिस्तान के साथ जाना चाहें तो दुनिया की कोई ताकत उन्हें रोक नहीं सकती। इस हवाले से वजीर इत्तलात पंजाब फयाज हसन चौहान ने सोशल मीडिया पैगाम में इस ऑडियो क्लिप को मुंसलिक करते हुए लिखा है कि ये भारत के बानी महात्मा गांधी के सेकुलरिज्म और कश्मीर से मुतल्लिक ख्यालात हैं, जबकि नरेंद्र मोदी के भारत में कश्मीरियों पर जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। गुज़िश्ता साल एक भारतीय अखबार ने भी हरफ बहरफ यही अल्फाज महात्मा गांधी से मंसूब किए थे। उन्होंने कहा था कि महात्मा गांधी शुरू से ही भारत के कश्मीर के साथ मुंसलिक के खिलाफ हैं। उन्होंने पहले ही कह दिया था कि जब तक कश्मीरी नहीं चाहेंगे भारत का ये अटूट अंग नहीं हो सकता। उनका मजीद कहना था कि कश्मीर और क्या अटूट अंग के दावे आज सारे भारत में ही मुसलमानों पर जमीन तंग कर दी गई है और कुछ नहीं मिला तो कोरोना ही के नाम पर मुसलमानों को जुल्म सितम और मासी इस्तेहसाल का भी निशाना बनाया जा रहा है, जो कि काबिले मुजम्मत है।